बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्लाह तबारक व ताला अपने हर बंदे को ज़िंदगी में मौका देता है, इम्तिहान लेता है। कभी अल्लाह तबारक व ताला किसी बंदे को बहुत सारी दौलतें देकर आज़माता है, कभी अल्लाह तबारक व ताला दौलतों को लेकर आज़माता है, कभी अल्लाह तबारक व ताला औलाद को लेकर आज़माता है, कभी औलाद देकर आज़माता है, कभी औलाद लेकर आज़माता है। और अल्लाह तबारक व ताला कभी बेशुमार दौलतें देकर आज़माता है कि ये मेरा बंदा सिर्फ़ खुशी के पल में मुझे याद करता था या गम के हालत में भी मुझे याद करता है। इसलिए कि अक्सर तो यही है कि हम इंसानों की फ़ितरत है कि हम जब परेशानी में होते हैं तो अपने रब को खूब याद करते हैं, वजीफ़े करते हैं, अमल करते हैं। या अल्लाह मुझे दौलत अता कर दे, मुझे इज़्ज़त अता कर दे, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में तब आती है जब हम परेशानी में होते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं आज एक ऐसा अमल, सूरह कौसर शरीफ, ये नाम आपने कोई पहली बार नहीं सुना, बहुत मरतबा आपने सुना। ये 3 आयतों वाली सूरह मुबारक हमने अपनी पिछली 2-3 वीडियो में हमने एक्सप्लेन किया, समझाया, आपको बताया कि ये सूरह आखिर में कब नाजिल हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सारे वजीफ़े कुरान और हदीस की रोशनी में होती है और मैं हदीस पाक कोट करता हूँ विथ दलील, माँ एविडेंस। मैं आपके सामने हदीस पाक कोट करता हूँ यानी सबूत के साथ। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊँ जो बातें मैं बताता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह सारी बातें किताब व सुन्नह की रोशनी में होती है, एक भी बात मेरी इधर उधर की नहीं होती है। इसलिए मैं फ़ख्र से वीडियो बनाता हूँ। देख मैं आपको बताऊँ ऐसे ऐसे लोगों से मुलाकात होती है जो इधर उधर के खुद सुनकर वीडियो बनाते। भाई जो खुद नहीं पढ़ा है वो आपको क्या समझाएगा। तो इसलिए आप वीडियो देखा करें, समझा करें, कम से कम 5 मिनट 4 मिनट इतनी वीडियो देखें जहाँ तक आप वजीफ़ा का अमल समझ सकें। देखिए सूरह कौसर शरीफ का एक ऐसा अमल है जिसको कर कर ऐसे ऐसे लोग अपनी ज़िंदगी को बना रहे हैं जिन लोगों को आप सोच भी नहीं सकते। ऐसे ऐसे लोग कामयाबी पा रहे हैं जिनके बारे में आपने कुछ सोचा ही नहीं होगा। आपने तो ये सोचा होगा कि ये क्या कामयाब होगा, लेकिन वो आज कामयाब है। आपने जिन लोगों को ये सोचा कि ये कुछ नहीं कर सकते ज़िंदगी में, लेकिन आज वही लोग बहुत कुछ कर रहे हैं। लेकिन आप जहाँ थे वहीं अटके हुए हैं। लेकिन क्या इसकी हकीकत है? हकीकत यही है कि जिन्होंने अमल किया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर यकीन रखा, यानी अपने रब के ज़ात पर यकीन रखा, तो वो कामयाब हो गए। जिन लोगों का यकीन थोड़ी सी भी कमज़ोरी उसमें थी, यानी यकीन में कमी आई, तो उनका अमल काम नहीं हुआ, वो कामयाब नहीं हो पाए। देखिए यहाँ पर अगर मैं एक हदीस पाक कोट कर दूँ आपके सामने, ये मैं आपको बताऊँ तिरमिज़ी शरीफ की भी हदीस है और साथ ही साथ और मुसन्निफ़ अबी यूसुफ़ की हदीस पाक भी है। मैं आपको बताऊं यहाँ पर हदीस पाक आपके सामने कोट करूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसाजिद में मजलिस की ज़िक्र मुनक्किद करने वाले हर आदमी के दिल में 2 घर होते हैं। इसलिए कि हर आदमी के दिल में 2 घर होते हैं। एक घर में फ़रिश्ता रहता है, दूसरे में शैतान। जब वो शख्स अल्लाह का ज़िक्र करता है तो शैतान पीछे हट जाता है, और जब अल्लाह ताला को याद नहीं करता बंदा, उस वक्त शैतान अपनी चोंच को उसके दिल में डाल देता है और उसके दिल में वसवसे पैदा करता है और वो बंदा वसवसों में मुब्तला हो जाता है और शैतान उसको वसवसों में मुब्तला कर देता है। और ये मुसन्निफ़ इब्न अबी यूसुफ़ की हदीस पाक है। और तिरमिज़ी शरीफ के एक और हदीस पाक का यहाँ मैं मफ़हूम बयान कर दूँ। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक का मफ़हूम है कि जो शख्स सुबह की नमाज बाजमात अदा करे, यानी फ़जर की नमाज बाजमात अदा करे, तुलुए सूरज तक बैठा और अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र करता रहा और फिर 2 रकात नमाज इशराक पढ़े, उसके लिए हज और उम्रा का पूरा पूरा सवाब है। ये तिरमिज़ी शरीफ के हदीस पाक का मफ़हूम है। और एक रिवायत के मुताबिक मैं आपको बताऊं, अल्लाह के रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स हज और उम्रा का सवाब लेकर वापस जाता है, यानी जो ये अमल करता है। अब ये तो हदीस पाक आपने सुना, और जो ये सूरह कौसर का ये अमल है और इंशाअल्लाह ये फ़जर के बाद का होगा। अब फ़जर के बाद की मैं बात करता हूँ तो लोग कन्फ्यूज़ हो जाते हैं और उसमें से कुछ हमारे भाई ये समझते हैं कि ये तो मकरूह टाइम होता है, यानी इस टाइमिंग में तो ज़िक्र अस्कार करने को मना किया गया है। लेकिन मेरे भाई शरीयत मुस्तफ़ा का जो हुक्म है उसको हमने पढ़ा है, हमने सीखा है। शरीयत मुस्तफ़ा का हुक्म ये है कि उस टाइम पे कुरान मजीद पढ़ने से मना किया गया है, लेकिन कुरान मजीद आप ना पढ़ के ज़िक्र अस्कार वजीफ़ा कर सकते हैं तो आप वजीफ़ा कर सकते हैं। लेकिन अगर कुरान मजीद आप पढ़ते हैं तो सवाब मिलेगा, लेकिन अगर आप नहीं पढ़ते हैं तो उससे भी ज़्यादा बेहतर है, यानी आपके पढ़ने से भी ज़्यादा बेहतर है कि आप नहीं पढ़ें। तो ये हुक्म अगर, लेकिन आप पढ़ेंगे तो आपको सवाब मिलेगा, इतना जान लें आप। और ये जो अमल है ये फ़जर की नमाज के फ़ौरन बाद का है, यानी ये नहीं कहूँगा कि जब सूरज निकल जाता है, नहीं, फ़जर की नमाज के बाद
11 یا 12 منٹ ٹائمنگ بچی رہتی ہے، ٹائم بچا رہتا ہے جس میں ایک مرتبہ اور بندہ نماز پڑھ سکتا ہے، اس ٹائمنگ میں آپ کو یہ عمل کرنا سورہ کوثر شریف کا۔ اب میں آپ کو بتاؤں سورہ کوثر شریف یعنی یہ 3 آیتوں والی سورہ مبارکہ، اس کی بہت فضیلت آئی ہے۔ اس میں وہ شان کریمی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا، جو پوری کائنات میں کسی اور کو عطا ہی نہیں ہوئی اور قیامت تک کسی اور کو عطا نہیں ہوں گی، اتنا جان لیں۔ اس لیے کہ سورہ کوثر شریف کی بہت بڑی فضیلت آئی ہے اور شان کریمی اس میں صاف و شفاف دکھ رہی ہے۔ دیکھیں سورہ کوثر شریف کا جو آج یہ عمل رہے گا بہت ایزی رہے گا، اس لیے کہ جب نماز کے بعد کا عمل رہے گا وہ بہت ہی آسان ہوتا ہے، جب اسی ذریعے سے آپ نماز کے پابند ہوں گے۔ اسی لیے ہمارے سارے وظیفہ آپ دیکھیں گے اکثر نماز کے ہوں گے، اکثر نہیں 99.8% وظیفے ہمارے نماز کے بعد ہوتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہمارے بزرگوں نے جو وظیفہ کیا، جو ہم صحابہ پیارے صحابہ نے وظیفہ کیا، جو انبیاء نے وظیفہ کیا، سارے وظیفے نماز کے بعد تھے۔ جب نماز کے بعد کے آپ وظیفے کریں گے اسی ذریعے آپ نماز کے پابند ہو جائیں گے۔ جب نماز کے پابند ہوں گے تو آپ کا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہوگا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا رشتہ بہت قریب ہو جائے گا، یعنی اللہ اور اس کے رسول جب آپ سے راضی ہو جائیں گے، اللہ کا قرب حاصل ہو جائے گا، اسی ذریعے آپ اللہ کے نیک اور متقی پرہیزگار بندے بن جائیں گے۔ اسی لیے سارے وظیفے قرآن و سنت کے روشنی میں اور نماز کے بعد کے ہوتے ہیں۔ دیکھیں عمل کافی آسان ہے، جب آپ نماز پڑھ لیں یعنی فجر کی فوراً جو 11-12 منٹ ٹائمنگ بچی رہتی، میں برابر ٹائم کو ملاتا ہوں تو ہم نے دیکھا ٹائمنگ بچی رہتی ہے، تو اس ٹائم پہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ تو مکروہ ٹائم ہے۔ میرے بھائی ہم نے اس کی وضاحت پہلے بھی کر دی ہے اور اس کی تشریح ہم نے اپنے مسئلے والے چینل پر یعنی جس پہ صرف مسئلہ اپلوڈ کیا جاتا ہے اس پر ہم نے وضاحت کر دی ہے، اس پہ آپ بالکل نہ گھبرائیں، آپ کریں۔ سب سے پہلے آپ ایک مرتبہ انشاءاللہ 5 منٹ کے اندر یہ عمل ہی پورا ہو جائے گا آپ کا، اور ویسے 12-13 منٹ ٹائمنگ یا 11 منٹ ٹائمنگ بچی رہتی ہے۔ سب سے پہلے آپ درود شریف پڑھ لیں، اعوذ باللہ بسم اللہ شریف پھر پڑھیے، اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ فاتحہ شریف، سورہ فاتحہ شریف کے بعد سورہ کوثر شریف یعنی مطلب کہ انا اعطیناک الکوثر، اسے 11 مرتبہ پڑھیں۔ پھر 11 مرتبہ جب یہ کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد پھر سے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ شریف۔ سورہ فاتحہ شریف کی بھی بڑی شان آئی ہے اور اس کی 11 نام مبارک آئی ہے، یعنی سورہ فاتحہ شریف کی 11 نام ہے۔ اب آپ سوچیں کسی سورہ کا اتنا نام نہیں ملے گا جتنے سورہ فاتحہ کے ملے گے، اس لیے کہ قرآن مجید کا پورا نچوڑ سورہ فاتحہ شریف ہے، تو اس لیے سورہ فاتحہ شریف کو لوگ ہلکے میں لیتے، سوچتے ہیں کہ یہ تو کیا چھوٹی سورہ مبارک ہے، ان کو معلوم ہی نہیں کہ پورے قرآن مجید کا نچوڑ سورہ فاتحہ میں ہے۔ تو سورہ فاتحہ شریف کو ایک مرتبہ پھر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں آقا کی بارگاہ میں، یعنی جتنا آپ نے اسٹارٹنگ میں پڑھا ہوگا، یعنی شروع میں جتنا آپ نے پڑھا، آپ اپنے دل میں پڑھے ہو یا ہلکی اونچی آواز سے آپ نے جتنا بھی پڑھا ہو اسٹارٹنگ میں یعنی شروع میں، اتنا ہی پھر سے آپ پڑھ لیجئے جتنا آپ سے سفر پنے بن پنے، اور کرنے کے بعد مشکل سے 5 منٹ کے اندر یہ سارے معاملات ختم ہو گئے، پھر آپ دعا کر لیں۔ اب اس وقت دعا کر لیں یا پھر ذکر و اذکار کر لیں، اب یہ آپ کے اوپر ہے، دعا کر لیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر طلوع آفتاب کا وقت شروع ہوگا، یعنی مکروہ ٹائم بھی جسے کہا جاتا ہے، جس ٹائم پہ قرآن پڑھنے کے لیے منع کیا گیا ہے اور عبادت کرنے کے لیے، بلکہ اس ٹائم پہ درود پڑھیں، ذکر و اذکار کریں، یہ کرنے کا حکم ہے، یہ شریعت مصطفیٰ کا حکم ہے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، اور اجازت دیجیے، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، معذرت چاہتے ہیں، اور السلام علیکم، اس لیے کہ فیکٹ کی بنیاد پہ بات کرنی پڑتی ہے اس لیے لمبی ہو جاتی ہے۔ سبسکرائب خیال سے کر لیں۔ السلام علیکم۔